जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी है। अमेरिका का एक बेड़ी बेड़ा ईरान की तरफ बढ़ रहा है, जिस पे ईरानी वज़ीर ख़ारजा का ये कहना है कि अमेरिका ने किसी भी किस्म की कोई जायदाद की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। और इस वक्त ये भी इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि सबसे ज़्यादा ड्रोन ऑपरेट करने वाले इस वक्त ममालिक में ईरान जो है वो सर फहरिस्त है। अब देखना ये है कि अगर ईरान पे हमला किया जाता है अमेरिका की तरफ से तो सिचुएशन क्या होगी। ऑल दो तमाम अरब ममालिक ये कह चुके हैं, इंक्लूडिंग दुबई, सऊदीया, कतर, कि हम अपनी सरजमीन ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। और फिर ये इंडिया दिया जा रहा था कि डीवी के थ्रू जो है वो ईरान पर अटैक हो सकता है। इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाज़िया चीमा, एक्सपर्ट इन इंटरनेशनल रिलेशनशिप, और इनके हमरा हैं राना जावेद, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं डॉक्टर साहिबा का। डॉक्टर शाज़िया, डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर धमकी दे दी ईरान को, और बहरी भेड़ के थ्रू जो है वो अब ईरान पर अटैक किया जा सकता है। वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अगर कोई जारियत की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। क्या कहेंगी आप? कशीदगी में थोड़ी कमी लग रही थी, लेकिन अब जिस तरीके से बयानात आ रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप के, ऐसा लगता नहीं है कि कमी हुई है, जस्ट वो एक ठहराव था। डोनाल्ड ट्रंप और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन दो हिस्सों में डिवाइड हुई हुई है। एक जो है वो हर सूरत पे अटैक करना चाहते हैं, और दूसरा ग्रुप जो है वो चाहता है कि शायद हमें कोई फेस कीपिंग मिल जाए, जिसके लिए वो ये आइडिया भी फ्लाउट कर रहे हैं। जो है वो आइडिया बता रहे हैं कि अगर ईरान अगर मान जाए तो हम पिछली दफा की तरह कोई ऐसा अटैक करते हैं, और फिर ईरान को उसके बाद इजाजत दे देंगे कि एक आध वो भी कोई ऐसी हरकत कर ले जो कि पहले हुआ था। लेकिन ईरान कह रहा है कि नहीं, इस दफा ऐसा नहीं होगा, ये सिलसिला जो है वो चलता ही जा रहा है। तो अब मसला ये है कि फिर ट्रंप उसके बाद धमकियां दे रहे हैं और शराइत सामने रख रहे हैं कि अपनी यूरेनियम जो है उसको इनरिच करना बंद कर दो, बैलिस्टिक मिसाइल का प्रोग्राम बंद कर दो, जी। प्रॉक्सीज को अपनी जो है सपोर्ट बंद कर दो, वगैरह वगैरह। लेकिन एक चीज जो हमें बहुत क्लियर होनी चाहिए वो ये है कि ईरान की जो बाल्कनाइजेशन या रिजीम चेंज है, या उसके अंदर किसी किस्म का जो है जो एस्टेब्लिशमेंट लेवल पे किसी किस्म का जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट करना जो है वो वेस्ट को बहुत चाहिए, खसूसन इसराइल को चाहिए। तो लेकिन उसके इस लिए वो वक्त जो बहुत लंबा सिचुएशन काम है, है। अमेरिका की वेनेजुएला पे हमला किया, क्या लगता है आपको कि ईरान पे हमला करना इतना आसान होगा अमेरिका के लिए? वेनेजुएला पे हमला नहीं किया, वेनेजुएला का तो उन्होंने मदुरो अगवा कर लिया ना, खैर, लेकिन उनकी एक पूरी जो एक है। खुद मुख्तारी थी, एक मुल्क की, उसे अबूर किया गया, उनके सेफ हाउस तक पहुंचा गया, वहाँ पे लोग मरे, एक तरीके का वो हमला ही था। नहीं, हम उसे हमला नहीं कह सकते क्योंकि उसमें उनकी पूरी एस्टेब्लिशमेंट शामिल थी। वो लोग दिख गए थे और मदुरो को अगवा कराने में बकायदा वो इसमें अलेजिडली वो इसमें शामिल थे, तो वो तो बहुत आसानी से हो गया। जी। लेकिन ईरानियन जो है वो ये काम करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ईरान ईरान के अंदर जो ये इस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट है जो परमानेंट, वो बहुत पुरानी है। उसको तो जो है अब जमाने हो गए हैं, और उनके अंदर इस तरह से पेनिट्रेट करने की बहुत दफा कोशिश की है। लोग खरीदे भी होंगे, बिके भी लोग होंगे, जी। मगर इस हद तक नहीं हो सकता कि ये लोग सुप्रीम लीडर तक पहुंच जाएं। लेकिन चाहते ये यही हैं। लेकिन आज ही मार्को रूबियो से सवाल भी किसी ने किया कि क्या सुप्रीम लीडर जो है उसको रास्ते से हटाकर आप समझते हैं कि आपका मसला हल हो जाएगा, तो फिर क्या होगा? तो उसने कहा नहीं, हमें ये नहीं पता। और ये उनको कभी भी पता नहीं होता कि जब भी वो एक रिजीम को चेंज करते हैं तो उसका प्लान भी ठीक है। उन्होंने क्या रखना राना होता है। जावेद साहब हमारे साथ मौजूद है। राना साहब, क्या समझते हैं आप? पहले तो ऐसा लग रहा था कि शायद ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है कशीदगी में कमी आ जाए, लेकिन एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दे दी है। ऑल दो तमाम अरब ममालिक वाजे कर चुके हैं कि हम अपनी सरजमीन ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने नहीं देंगे। फिर ये बताया जा रहा था कि नेवी के थ्रू जो है वो ईरान पर अटैक हो सकता है, जबकि उनके वज़ीर ख़ारजा का भी ये कहना है कि अगर अटैक किया गया, जारियत की गई, तो भरपूर जवाब देंगे। क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, बात यह है कि मेरे ख्याल में अभी जो ईरान के ऊपर एक्सट्रीम लेवल पे प्रेशर टैक्टिक्स यूज किए जा रहे हैं, और मुझे नहीं लगता कि ईरान के ऊपर हमला होगा, क्योंकि ईरान की हुकूमत इस तरह खत्म नहीं होगी। ईरान की जो हुकूमत नहीं है वो एक शिया इस्लाम पॉलिटिकल ऑर्डर है। और आपको याद होगा कि पिछले साल जो 12 दिन की जंग हुई थी उसमें उन्होंने टॉप मिलिट्री लीडरशिप को असैसिनेट किया, उसकी रिप्लेसमेंट होगी। ईरान ने रिटेलिएट किया। तो उनका जो इरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं, उनकी जो मिलिट्री है, गुज़श्ता 40-50 सालों में उनका ये ओरिएंटेशन जो है वो आइडियोलॉजिकल लाइंस के ऊपर है।
اگر امام خمینی کو بھی اسیسینیٹ کرتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایران کی حکومت جو ہے وہ فال ہو جائے گی، یہ ایسا ہونے والا نہیں۔ تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کا طریقہ واردات یہ ہے کہ وہ میکسیمم پریشر ٹیکٹکس پہ جاتا ہے تاکہ مجبور کیا جائے کہ اس کی اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر مذاکرات کیے جائیں۔ وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کیا ہیں جی کہ زیرو انرچمنٹ ہوگی نیوکلیر پروگرام کی، مطلب کہ آپ اپنا نیوکلیر پروگرام پیسفل پرپز کے لیے بھی استعمال نہیں کریں گے، آپ کمپلیٹلی ختم کریں۔ پھر دوسرا پریشر یہ ہے کہ آپ کے پاس ایران اس بات سے اتفاق کر لے گا؟ رانا جاوید صاحب ان کی آپ پالیسی سنتے جائیں نا جی میری، لیٹ می فنش اٹ۔ تو ایران اس بات کو نہیں مانے گا، چونکہ ایران نہیں مانے گا، اور اگر ان کی جو کیلکولیشنز ہیں اس کے اندر امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کو بتایا گیا ہے کہ دیکھیں اگر آپ اسیسینیٹ بھی کرتے ہیں امام خمینی کو، ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو بھی اسیسینیٹ کرتے ہیں، اس سے یہ حکومت ختم نہیں ہوگی۔ اور دوسری سب سے بڑی جو اہم بات یہ ہے کہ جو اتنے مظاہرے ہوئے ہیں اس میں انہوں نے 3000 کے قریب لوگ مارے گئے، کتنے لوگ ان کے ریولوشنری گارڈ کی ڈیفیکشن ہوئی ہے، پولیس کے اندر کتنی ڈیفیکشن ہوئی ہے، فوج کے اندر کتنی ڈیفیکشن ہوئی ہے، 0 جمع 0۔ تو یہ وینزویلا نہیں ہے، وہاں کی جو حکومت کے لوگ تھے، فوجی تھے، پولیٹیکل لیڈرشپ کی ساری جاسوسی کر رہی تھی CIA کے لیے، یہاں صورتحال بالکل مختلف ہے۔ 12 دن کی جنگ سے آج بھی ایک اسرائیلی ایجنٹ کو پھانسی دی گئی ہے اور یہ بتایا جا رہا تھا کہ موساد کا وہ ایجنٹ تھا، اسرائیل تمام خبریں پہنچ رہی تھی، اپریل 2025 میں ایران کی حکومت نے اس شخص کو پکڑا تھا اور آج اسے پھانسی بھی دے دی گئی ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے یہ میکسیمم پریشر ٹیکٹس ہیں، کیونکہ اگر ایران کے ساتھ جنگ ہوئی امریکہ کی تو یاد رکھیں اسرائیل ختم ہو جائے گا۔ اسرائیل کی اتنی اسٹریٹجک ڈیپتھ نہیں ہے، جو ایران ہے یہ 70 سے 80 گنا اس کا رقبہ جو ہے وہ اسرائیل سے زیادہ ہے۔ ایران کے اوپر جتنے مرضی حملے ہوں گے، لوگ شہید ہو جائیں گے، ان کی لیڈرشپ کو نقصان ہوگا، لیکن ایران ختم نہیں ہوگا، لیکن اسرائیل ختم ہو جائے گا، اس کی تو ڈیپتھ ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ ابھی گیدر بھوکیاں ہیں، اور اگر یہ جنگ ہوئی جس کا کچھ چانس بالکل موجود ہے کیونکہ نیتن یاہو از اے میڈ مین، اور اس کا نتیجہ ان کی کیلکولیشن یہ ہے کہ ہم 700 کے قریب جو میزائلز ہیں وہ برداشت کر سکتے ہیں، یہ ان کی کیلکولیشنز ہیں۔ لیکن ایران میں جو بنیادی بات آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں اگر یہ جنگ ایران کی حکومت ختم کرنے کے لیے کم از کم چند سال چاہیے، اس کو سسٹین کرنے کے لیے جنگ کو، تب جا کے وہ حکومت ختم ہوگی۔ اتنی کیپیسٹی نہیں ہے امریکہ کے اندر، اتنی کیپیسٹی نہیں ہے اسرائیل کے اندر، اس لیے ہو سکتا ہے کہ ایران کی طرف سے کچھ اٹیک ہوتا ہے۔ شاہجہ سے کامنٹ لیں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ایران اور امریکہ کی جنگ ہوتی ہے تو اسرائیل اس سے شدید متاثر ہو سکتا ہے، آلدو اسرائیلی جاسوس جو ہیں جو موساد ہے وہ بھی اس وقت ایران میں موجود ہے اور آج بھی ایک شخص کو پھانسی دی گئی ہے، کیا کہیں گی؟ میں آپ سے سب سے پہلے یہ کہوں گی جو میں پچھلے پروگرام میں بھی کہنا چاہتی تھی کہ جو انٹرنیشنل افیئرز ہوتے ہیں اس میں بات بہت جلدی میں نہیں کی جا سکتی ہے، بات تھوڑی سی سمجھانی پڑتی ہے، بتانی پڑتی ہے، اور پھر اس کے ساتھ بالکل ایک irrelevant سا سوال ہو تو بات پھر ہوا میں گھومتی رہتی ہے۔ تو آپ کا جو یہ سوال ہے اس کا ایک ہی آسان سا جواب ہے، اور آپ وہ آسان اور چھوٹا جواب ہی پسند کریں گی، وہ یہ ہے کہ ایران پہ حملے کی بات ٹیبل پہ موجود ہے، اسرائیل حملہ کرنا چاہتا ہے، مگر وہ ویسا حملہ نہیں کرنا چاہتا کہ اپنی فوجیں بھیج دے یا یہاں پہ کوئی ایسی حرکت کرے جس سے ایران ریٹیلیٹ کرے۔ وہ ایران کے اندر ایران کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اسے سیریا بنانا چاہتا ہے یا عراق بنانا چاہتا ہے۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا ایران جو ہے وہ اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، اور کیسے وہ خود کو بچا پاتا ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ دونوں پارٹیز کو کیسے فیس کیپنگ دیتے ہیں اور پیچھے ہٹنے کے قابل بھی ہیں یا اتنے باکسڈ اپ ہو گئے ہیں کہ ہٹ بھی نہیں پائیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر شاہزہ، میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ کسی وقت ایک طویل نشست رکھی جائے آپ کے ساتھ، کیونکہ یہ ایک واسٹ سبجیکٹ ہے انٹرنیشنل ریلیشن شپ، اور ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، جو ہمارے ناظرین ہیں وہ بھی بہت کچھ جو ہے وہ سیکھ سکیں گے، کیونکہ جب بات آتی ہے ایران اور امریکہ کے حوالے سے تو کئی سارے ایسے سوالات ہیں جو جنم لیتے ہیں، اور کیونکہ ایران ہمارے لیے تھوڑا خاص اس لیے بھی ہے کہ ایک تو وہ ہمارا بردر ممالک ہے، اور کیونکہ پاکستان کا بارڈر بھی اس سے لگتا ہے تو پاکستان کا بھی ایک اپنا اوپینین ہے۔ وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کا پورا کامنٹ ہم نہیں لے سکے، اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں،
نیکسٹ ٹائم آپ کے ساتھ طویل نشست رکھیں گے. بہت شکریہ. ڈاکٹر شازیہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور ان کے ہمراہ تھے رانا جاوید صاحب. آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا. اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.